अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। गर्म खोलता हुआ पानी था जो रेशम पे डाला जा रहा था, लेकिन उसका बदन नहीं जल रहा था। तभी से वो पिघलने लगी। आग कहीं नहीं थी, बस पानी था जिसका किनारा कहीं नहीं था। एक गर्म आबशार उसे मोम की तरह पिघला रही थी। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, बस पानी गिरने की आवाज़ थी। कतरा कतरा वो पानी का हिस्सा बनने लगी कि किसी ने उसके लंबे बालों की चुटिया पकड़ ली। दहशत से वो चीखने ही वाली थी कि मानूस आवाज़ उसकी समात का हिस्सा बनी। बस रेशम, ये ज़रूरी है, बस थोड़ी देर और बर्दाश्त कर ले। घबरा ना मेरी बच्ची, मैं हूँ तेरे साथ। उसने झटके से आंखें खोल दी। खाकान करवट बदले सो रहा था। कल से वो खफा था। हालांकि खफा होने का हक तो रेशम को था, लेकिन अब सब बदल गया था। वो भी शायद बदल रहा था। वो समझ ना पाई कि वो किसकी आवाज़ थी, लेकिन दोपहर को सब समझ में आ गया। जब वो खाकान के कपड़े धो रही थी तो वही आवाज़ सास ससुर के कमरे से आ रही थी। बानो बहन, मैं शर्मिंदगी के मारे आ ना सकी, वरना तेरा मेरा बहनापा तो किसी से ढका छुपा नहीं था। ताई हाथ जोड़े उसकी सास से माफ़ी मांग रही थी। रेशम का दिल भर आया। कितने लोगों का सर नीचा करवाया था उन दोनों की शादी ने। बड़े जो सर पे शफकत से हाथ रखा करते थे, अब हाथ जोड़ते थे। फजीला भाभी, बस आप मुझे शर्मिंदा कर रही हैं। आपकी क्या गलती? बस गलती तो किसी की भी नहीं थी। शायद ऐसा ही होना लिखा था। जिन्हें शर्मिंदा होना चाहिए वो तो बबांगे दहल फिर रहे हैं। ताई के हाथ पकड़कर वो रो पड़ी। बस अल्लाह का करम है कि उसने मुझे बेवगी से बचा लिया, वरना शादी के बाद से एक दिन चैन से नहीं सोए थे शाह साहब। हमारा भी बेटियों वाला घर है। सारी उम्र दुआ करते रहे कि अल्लाह इज्जत की हिफाजत फरमाए। तहज्जुद में उठ उठ के दुआ करते थे बेटियों के नेक नसीब की, नेक चलन की। लेकिन इज्जत को बट्टा लगा भी तो कहाँ से? बेटे ने कहीं का ना छोड़ा। कैसी मेरी हया वाली बेटियां, और अब लोग कहते हैं इज्जतदारों में रिश्ता करेंगे। ताई फजीला के गले लगकर उसकी सास के बैन उस तक बखूबी पहुंच रहे थे। कोई घंटे बाद ताई फजीला कमरे से बाहर निकली। वो बरामदे पे तख्त के किनारे बैठी जैसे उन्हीं की मुंतजिर थी। कल से मेरे दिल को पतंगे लगे हुए थे। खाकान जिस तरह गुस्से में आया था, ज्यादा गर्मा गर्मी तो नहीं हुई। रेशम के चेहरे पे उंगलियों के निशान सब कहानी सुना रहे थे। रेशम उनके गले लग के रो पड़ी। बस कर मेरी बेटी, मैंने बानो से इजाज़त ले ली है। कल से आ जाया करना मेरे घर। और फिर यहाँ से ज़िंदगी के नए बाब का आगाज़ हो गया। हमेशा सुना था ताई फजीला बड़ी सख्त हैं। सारा बचपन उनसे डर के गुजारा था। जब वो ताया के घर आकर अचार के मर्तबानों में हाथ डालती, चटनियाँ मुरब्बे छत पे छुप छुप के खाती थी, तो ताई की धाड़ से पूरा घर दहल जाता, लेकिन वो भी बाज नहीं आती थी। अब उसके घर में ये मज़े की चीज़ें थोड़ी ही बनती थी। अब समझ में आया था कि वो सरवतबाजी ताराबाजी पे इतनी सख्ती क्यों करती थी, क्यों हर वक्त कामों में लगाए रखती थी। कितनी खुश थी ताराबाजी अपने घर में। सरवतबाजी भी सुना था दुबई जाने वाली हैं। चल रेशम, सालन भून, चम्मच चलाती जा, मसाला नीचे नहीं लगना चाहिए। रेशम ने ताबेदारी से सर हिलाया। किचन साथ साथ ही समेट लेना, और हांडी भी जाते हुए आधी साथ ले जाना। रेशम ने जल्दी से मसाला भुना और फिर प्याज के छिलके भी शॉपर में डालने लगी। शुरू शुरू में ताया जी उसे देख के मुंह फेर लेते थे, लेकिन खून में बड़ा असर होता है। वक्त गुजरा तो वो भी नरम पड़ गए। चाय बना दे रेशम, मैं समोसे लाया हूँ तेरे लिए। वो सालन बना के फारिग हुई तो ताया जी ने किचन में आके शॉपर उसके हवाले किया। उसने भी जल्दी से पकड़ा और चाय बनाने लगी। अगर उसकी अम्मा उसे देख लेती तो कहती मेरी बेटी को नौकरानी समझ लिया है। लेकिन रेशम को मेके का मान मिल गया था। जब से ताई ने उसके सर पे हाथ रखा था, चीज़ें बदल रही थी। ताई उसे खाना बनाना, घर संभालना, शोहर के दिल पे राज करना सिखा रही थी, और उसे लग रहा था खाकान फिर से उससे मोहब्बत करने लगा है। छोटी, ये देखो मैं गुलाब जामुन लाई हूँ। घर आके उसने चुपके से छोटी को गुलाब जामुन दी। समिया और छोटी से उसकी दोस्ती हो गई थी। को के सास और तमसीला की कोशिश यही होती थी कि दोनों उसकी सोहबत से दूर रहें, जैसे वो अछूत थी। लेकिन एक ही घर था, आखिर कितना पर्दा मुमकिन था। छोटी ने गुलाब जामुन खाई और उसके गले से लग गई।
मैं समिया बाजी को भी देती हूँ। वो भाग कर कमरे में चली गई। अम्मा अब्बा की याद कसक बन गई थी, लेकिन जिंदगी भी रुकी नहीं। उसने समझ लिया था कि जिंदगी वो जाम है जो पल पल जायका बदलता है। ना तो कभी एक सा रहा है, ना ही रहेगा। कभी कड़वा तो कभी शहद। वो लम्हा भी शहद घूंट ही था जब उसे नई जिंदगी के पनपने की खबर मिली। ताई ने कितनी दुआएं दी थीं कि जल्दी से उसकी गोद में एक बेटा आ जाए तो उसके कदम जम जाएंगे। खाकान मिठाई का डब्बा लाकर अम्मा अब्बा के कदमों में बैठ गया। कितना रोशन चेहरा लग रहा था खाकान का। उन्होंने दरवाजे की ओट में खड़ी तमसीला का तारीक चेहरा देखा था, जिसकी मंगनी टूट गई थी, जिसके नसीब पे जैसे ताला ही लग गया था। अब्बा जब उठ के बैठ जाते थे, थोड़ा चल भी लेते थे। उन्होंने मिठाई उठा ली। अम्मा ने भी दिल तोड़ना मुनासिब नहीं समझा और मुंह मीठा करके दुआ दी। खाकान, मुझे नहीं देगा? तमसीला उसके पीछे आ खड़ी हुई। तेरे लिए तो स्पेशल खोए वाली बर्फी डलवाई है। उसने डब्बा आगे किया। उसने भी एक दो टुकड़ियां उठा ली। अल्लाह करे खाकान, तेरे घर बेटी पैदा हो, बिल्कुल तेरी बीवी के जैसी। अपना मुंह मीठा करके वो खाकान का मुंह कड़वा करके और दिमाग जहरीला कर गई। रेशम से मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन फिर वो उठते बैठते दुआएं करने लगा कि बेटी ना हो। तमसीला की दुआ पूरी हो गई, और क्या खूब पूरी हुई थी। अल्लाह ने एक के बाद एक बेटी भेजी थी। ससुराल में कदम जमाना तो दूर की बात, खाकान का रवैया ही बाज़ औक़ात समझ में ना आता था। ताई के सहन में बैठी वो सीढ़ियों को देख रही थी जहाँ उसकी 3 और 4 साल बेटियां गुड़िया गुड़िया खेल रही थीं। नन्ही बच्चियों के सर पे कपड़ों के हम रंग तकोने स्कार्फ बंधे हुए थे। ये ले तलबीना खा, तेरे दिल से गम को उतार देगा। रेशम के अब्बा की वफात को महीना हो चुका था। चल पकड़ खा ले, छोटी बच्ची का साथ है, अपने पे और उस पे जुल्म न कर। उनका इशारा उसकी गोद में 6 महीने की तानिया की तरफ था। तेरे भाइयों की मत तो हमेशा पुट्ठी रहेगी, बात बात पे मरने मारने पे आ जाते हैं। तू दिल बुरा ना कर। रेशम की आंखों में वो मंजर घूम गया जब उसके भाइयों ने उसे बाप का चेहरा भी नहीं देखने दिया था। तेरी माँ मनवा लेगी अपनी, आखिर को बेटी है तू, और उसका दिल कितना तड़पा है ये मैं जानती हूँ। हाँ, मनवा तो ली थी उसकी माँ ने, तभी तो उसे घर में दाखिल होने की इजाज़त मिली थी। और वो घर तो उसके अब्बा का था भी नहीं। भाइयों ने नए घर बनवाए थे, 4 बिल्कुल साथ साथ। अब उसका ध्यान उन घरों की तरफ चला गया। नई नई कॉलोनी बनी थी, कितने आलीशान घर थे। उसकी 4 साला पाकीज़ा, जो ताया ताई को ही नाना नानी समझती थी, कितनी हैरान हुई थी इतने बड़े घर देखकर। खा भी ले, अब ठंडा हो जाएगा। बस अपनी बीवियों के पीछे लगे हैं। तेरे ताया से कहा है, वो समझाएंगे उन्हें। छोटी सी तो थी तू, गलती हो गई और सजा भी कितनी भुगती तूने। खून के रिश्तों में जीना मरना कभी भी खत्म नहीं होता। ये कह के उन्होंने ऊन सलाई उठा ली। तमसीला का सुना, वो खुश है अपने घर में। समिया तो जब से छिला हुआ है आई ही नहीं। रेशम ने इस बात में सर हिला दिया। अगले हफ्ते आए शायद दोनों, अब्बा जी की बरसी है ना। ये देख, साल के बच्चे का बना रही हूँ मैं। गुलाबी रंग का फ्रॉक उन्होंने रेशम के आगे किया। सरवत की बेटी और तानिया का एक जैसा बनाऊंगी। इस साल सर्दियों में आए शायद वो, दोनों बहनें पहनेंगी तो जुड़वां लगेंगी। रेशम की नम आंखों ने फ्रॉक को देखा तो बच्चियों का तस्वुर करके मुस्कुरा दी। ताई ने बुने हुए घुरे उधेड़ना शुरू कर दिए। हाय, गिनती ही भूल गई। फिर दोबारा बुनना शुरू कर दिए। कोई 10 मिनट बाद उन्हें अंदाजा हुआ कि पिछली कतार में उन्होंने 2 घुरे ही छोड़ दिए थे। वो फिर उधेड़ने लगी। नजर ही साथ नहीं देती मेरा, वरना अपने बच्चों के लिए शॉपर भर भर स्वेटर बनाऊं मैं। छोड़ें ताई, क्यों इतनी मेहनत कर रही हैं? मुझे बताएं, मैं सरवत बाजी ताराबाजी के बच्चों के लिए स्वेटर खरीद लाऊंगी। रेशम, मेहनत ही तो है, एक यही तो है जो इंसान के बस में है। मामा ये क्या है? पाकीज़ा और मिशाल दौड़ती हुई उसके पास आई। ये देखें, नानी के दरख्त से गिरा है। रेशम ने इतनी अजीब बात सुनी तो हाथ आगे बढ़ाया। वाकई छोटा सा अंडा था। ताई ने भी गौर से देखा। अंडा नहीं है, ये कोया है। ये क्या होता है ताई? इससे रेशम बुनता है, इसके अंदर कीड़ा है। ओ, दोनों बच्चियां झुर्झी लेके पीछे हटी। रेशम ने भी फौरन उसे जमीन पे गिरा दिया। लो, सारी की सारी झलियां ही हैं, ऐसे नहीं बाहर आता ये। ताई हंसने लगी। हाय, कुछ सोचकर उन्होंने रेशम की तरफ देखा। तुझे पता है, रेशम के कीड़े और मकड़ी में फर्क नीयत का होता है।
مکڑی جان لینے کے لیے شکار کرنے کے لیے جالا بنتی ہے اور سب سے ناپائیدار گھر بنتی ہے۔ ریشم کا کیڑا اپنی ارتقاء اور اپنی افزائش کے لیے جال بنتا ہے اور کیسا شاندار گھر بنتا ہے، جان لڑا دیتا ہے اپنی، لیکن دنیا کو کیسا ملائم، کیسا نایاب تحفہ دے کر جاتا ہے۔ اپنی نیت صاف کر لے، بس اپنی بچیوں پہ محنت کر، دیکھنا یہ کیسے تیری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے گی۔ وہ پھر سے سلائیاں پکڑ کر ادھیڑ کر نئے گھرے بنانے لگی۔ ریشم نے انہیں دیکھا، بہت غور سے دیکھا، اور پھر اس نے بھی جان لڑا دی اور زندگی کی ڈگر کی سلائیاں پکڑ لی، خانے بننا شروع کر دیے۔ جہاں گنتی بھول جاتی تو ادھیڑ کر پھر شروع کر دیتی۔ بڑی کڑی نظر رکھی تھی بیٹیوں پہ، لیکن اگر نظر چوک جاتی تو ادھیڑ کے رکھ دیتی، بیٹیوں کو بھی اور خانوں کو بھی۔ کس بیٹی کو کتنا کسنا ہے اس نے تائی سے سیکھا تھا۔ ان کو اور بیٹیوں کی شخصیت کو ایک خاص زاویے، ایک خاص تناؤ سے بنا تھا انہوں نے۔ نہ تو ان کے سویٹروں میں جھول تھے اور نہ ہی بیٹیوں میں۔ ریشم نے پاکیزہ کو دیکھا جو چائے کی ٹرے اٹھا کر باہر جا رہی تھی۔ ریشم نے فخر سے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ پاکیزہ نے چائے رکھی۔ آج تو اس کے پاؤں بھی زمین پہ نہیں ٹک رہے تھے۔ صبح سے ہی مبارکباد دینے والوں کا تانتا بندھا تھا۔ ابھی بھی پھوپھیاں آئی ہوئی تھیں۔ پھپھو، یہ کٹلیٹ سے میں نے بنائے ہیں۔ پاکیزہ نے پلیٹ چھوٹی پھپھو کے آگے کی۔ دادو، آپ کی چائے میں چینی نہیں ہے۔ پھر کپ دادی کے ہاتھ میں دیا۔ آج تو نصیبوں والا دن چڑھا۔ دادی نے پہلی بار پوری دلی آمادگی سے پوتی کو گلے لگا لیا تھا، اسے پیار کیا تھا۔ ریشم نے دل میں اپنے رب کا شکر ادا کیا، پھر اس کی نظریں خاقان کی نظروں سے ٹکرائیں۔ ان آنکھوں میں بھی خوشی اور فخر نمایاں تھا۔ جب صبح وہ گزٹ چیک کرنے جا رہا تھا تو کتنا سنجیدہ سا تھا، گو کہ پتا تھا کہ بیٹی لائق ہے، لیکن اتنی لائق ہے یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ علاقے کے 2 گورنمنٹ اسکولوں اور 3 پرائیویٹ اسکولوں میں سب سے زیادہ نمبر اس کی بیٹی نے لیے تھے۔ اسکول میں بھی ٹاپ کیا، بورڈ میں بھی 10ویں پوزیشن لی۔ محلے والے تو صبح سے مٹھائی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ بس تبھی سے گھر میں مبارکباد دینے والوں کا تانتا بندھا ہوا تھا۔ پاکیزہ بہت خوش تھی، کیونکہ آج باپ کی آنکھوں میں بھی اس کے لیے غصہ نہیں بلکہ فخر تھا۔ وہ سب کو بتا رہا تھا کہ اس کی بیٹی اس کا مان، اس کا فخر ہے۔ اسی وقت ریشم کے منجلے بھائی بھابھی بھی آ گئے۔ ایک کمی تھی جو یکدم پوری ہو گئی۔ پاکیزہ کی مٹھی ایک بار پھر سے گرم ہو چکی تھی۔ اس نے وہ پیسے بھی چپ چاپ ماں کو دے دیے۔ اس کی ممانی کی نظروں نے اس کا پیچھا کیا تھا۔ خاقان بھائی، یہ مٹھائی میں پاکیزہ کی کامیابی کی خوشی میں نہیں لائی۔ خاقان اور ریشم کے ساتھ سبھی متوجہ ہو گئے۔ میں تو اپنی بیٹی مانگنے آئی ہوں اور اسی مٹھائی سے منہ میٹھا کر کے جاؤں گی۔ بھرے مجمع میں بڑے ماں سے کہہ رہی ہوں۔ سب ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے لگے۔ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ ریشم نے خاقان کو دیکھا، کیسے دونوں میاں بیوی کی سان سے اٹکی رہتی تھی بیٹیوں کی شادی کا سوچ کر۔ کتنی مشکل سے اس گھر کی پہلی بیٹیاں بیاہی گئی تھیں، کیسے کیسے تانے سنے تھے انہوں نے۔ جیسے کبھی خاقان کے ابا تہجد میں دعائیں مانگتے تھے، ریشم گواہ تھی، خاقان کی بھی دعا مانگتے ہوئے ہچکی بن جاتی۔ ریشم کی دعائیں بھی ایسی ہی ہوتی تھیں۔ جو بویا تھا اسے کاٹنے کی ہمت اب اس میں نہ تھی۔ دونوں ہی نمازوں میں خشوع و خضوع سے اپنے کیے کی معافی مانگا کرتے تھے، بلکہ وہ تو کاٹ ہی رہے تھے اس کو جو انہوں نے بویا تھا پچھلے 17 سالوں سے۔ ریشم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خاقان کی آنکھوں میں بھی اقرار کا اندیا پا کر وہ تو خوشی سے جھوم اٹھی۔ اماں، اجازت ہے؟ خاقان نے ماں کی طرف دیکھا۔ گھر کا بچہ ہے احمد، دیکھا بھلا لائق، اور کیا چاہیے، اللہ آسانیاں پیدا کرے۔ اماں کا یہ کہنا تھا کہ ریشم کی بھابھی نے خود ہی ڈبہ کھولا اور سب کا منہ میٹھا کروا دیا۔ خوشیوں بھری وہ شام اس گھر میں ٹھہر سی گئی تھی، اور پھر کتنے ہی پہر، کتنے ہی مہینے، کتنے ہی دن ٹھہری رہی تھی، تب تک جب تک پاکیزہ رخصت نہیں ہو گئی۔ اللہ نے ریشم کو ایک پری عطا کی تھی جسے اس نے پاؤں پاؤں چلنا سکھایا، جس کی توتلی زبان کو اس نے فصاحت سکھائی، جس کے سفید پروں کو اس نے سلیقے، قابلیت اور ہنرمندی کے رنگوں سے بھی سجایا۔ پھر محبت کا تاج اس بیٹی کے سر پہ رکھ کے اس کی پیشانی چومی، لیکن پھر وہ ڈر گئی کہ کہیں وہ پری اڑ نہ جائے، اور اس کا ڈر اس کی پری کو کھا گیا۔ اس نے پری کے پر باندھ دیے۔
اسے اڑنے کے ہنر سے نا آشنا کر دیا۔ بس اس کا خوف اس کی پری کا زندہ بن گیا۔ ماما میں کیا کروں بتائیں، میرے کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ میری ہر اچھائی، میرا ہر ہنر، ہر کمال ان سب کی نظروں میں بے کمال ہے۔ میرا ہر عمل قابل اعتراض ہے۔ ان لوگوں کی تو بات ہی یہاں سے شروع ہوتی ہے، جیسی ماں ویسی بیٹی۔ وہ اب فون پہ پاکیزہ کی ہچکیاں سن رہی تھی۔ ریشم کو پتا تھا کہ پاکیزہ کون سا جملہ ادا کرنے سے جھجک رہی تھی۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کی بیٹی تھی وہ، اسے زمانہ کیسے بخش سکتا تھا؟ ہم سمجھتے ہیں کہ وقت بڑا مرہم ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ ہم سمجھتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ دنیا والے بھول جاتے ہیں۔ نہیں، یہ غلط ہے، بالکل غلط۔ دنیا والوں کی یادداشت اس دو منہے سانپ جیسی ہے جو کنڈلی مار کر بیٹھا ہوتا ہے، جیسے ہی موقع ملے ڈس لیتا ہے۔ پاکیزہ کی ہچکیاں فون پہ گونج رہی تھی اور ریشم کے بین اس کے دل میں ہی دم توڑ رہے تھے۔ اگر وہ خود اپنی پری کو اڑنا سکھاتی تو کیوں کر ممکن تھا کہ وہ بہک جاتی۔ قدم اٹھانا بھی تو سکھایا تھا، قدم تو نہیں بھٹکے تھے۔ ہر دوسرے تیسرے دن ایسے ہی فون موصول ہونے لگے۔ احمد بھابھی کا اکلوتا بیٹا تھا، انہیں ایک سگھڑ محبت کرنے والی دبو لڑکی بطور بہو چاہیے تھی۔ 16-17 سالہ پاکیزہ ان کے معیار پہ پوری اترتی تھی، تبھی انہوں نے 1-2 سال کا وقت بھی نہیں دیا تھا، جھٹ پٹ شادی کی تھی۔ ماما احمد کو ذرا سی بات پہ غصہ آ جاتا ہے، میں کیا کروں؟ پہلے تو سب کو میرے ہاتھ کا کھانا بہت پسند تھا، اب کسی کو اچھا نہیں لگتا۔ کبھی کہتی میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی۔ اتنا بڑا گھر ہے، ممانی نے کام والی بھی نکال دی۔ اماں کسی کو مجھ پہ ترس کیوں نہیں آتا؟ ریشم کے دل پہ برچھیاں چلتی تھی۔ خاقان گو کہ ایک سخت باپ تھا، لیکن بیٹیوں میں اس کی جان تھی۔ وہ بھی سب جانتا تھا لیکن خاموش تھا۔ اب تہجد پڑھنے بیٹھتا تو فجر تک سجدے میں ہی گرا رہتا۔ یہ کیسی خاردار فصل تھی جسے بونے میں تو لمحے لگے تھے لیکن کاٹنے پہ آئے تو کٹتی ہی نہیں تھی۔ برس ہاں برس گزر گئے، ایک حصہ کاٹتے تھے تو دوسرا حصہ سر کو آتا تھا۔ دونوں کو یقین ہو گیا تھا کہ جب تک سانسیں ہیں تب تک ان کے مقدر میں کانٹے ہی لکھے ہیں۔ ریشم خاقان کو امید سے دیکھتی، لیکن جب وہ بولا تو بس اتنا کہا کہ اسے کہو وہیں گزارا کرے، یہاں واپس آنے کے بارے میں مت سوچے۔ میرے کندھوں میں اور جھکنے کی سکت نہیں، میں بس اس کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں۔ اور پھر وہ وقت آ گیا جب ریشم نے اپنی پری کو جادو کی چھڑی دینے کا فیصلہ کیا، صبر کی چھڑی جو مفاہمت اور امن کے ستاروں سے سجی تھی۔ اس کی ماں نے اسے گھر گھرستی کے ہنر نہیں سکھائے تھے، اسے صبر برداشت کرنا نہیں سکھایا تھا، لیکن تائی نے اسے یہ سب سکھا دیا تھا۔ بری کڑوی غسیلی بات کو بھی خاموشی کے ایک گھونٹ سے پی جانا، اور آج اس نے بھی اپنی بیٹی کو یہ تمام سبق پڑھا دیے تھے کہ بھلے آج ان حالات کو تم اپنے لیے آزمائش سمجھو یا پھر کوئی آنے والے وقت کا انعام، تمہیں صبر کے یہ گھونٹ پینا ہی ہے۔ جیسے بیماری میں کڑوی کسیلی دوا خاموشی سے پانی کے ایک گھونٹ سے پی جاتی ہے، ویسے ہی آزمائش کے وقت میں بری سے بری بات صبر کے ایک گھونٹ سے اندر اتار لو۔ اب ریشم فون پہ روتی دھوتی نہیں تھی، بلکہ اس نے پاکیزہ کے بھی سبھی آنسو پونچھ دیے تھے۔ اب وہ اسے مشورے دیتی تھی، اسے وہ گڑ سکھا رہی تھی جو کبھی تائی تارا بازی اور سروت بازی کو سکھایا کرتی تھی۔ اس نے اپنی پری کے کچلے پروں کو محبت سے اکٹھا کیا اور فیصلہ کیا کہ وہ ان ریشمی پنکھوں کو اڑنا بھی سکھائے گی، اپنی بیٹیوں کے حق کے لیے آواز اٹھانا بھی سکھائے گی، اور معاشرے میں سر اٹھا کے چلنے، اپنے حق کے لیے لڑنے کی آزادی بھی دے گی۔ پاکیزہ کو سکھانے کے طریقے اور تھے، باقی دو مشال اور تانیہ کو اس نے محبت سے اور طرح سکھایا۔ ان کے ریشمی پروں میں سلیقے، کرینے اور ہنر کے رنگ بھرے، محبت کا تاج ان کے سروں پہ رکھ کے ماتھے پہ بوسہ دیا، اور پھر ان ریشمی زرتا آنچل جیسے پروں کو کھول دیا، انہیں پھڑ پھڑانے دیا، ان کے رنگوں کو ہوا کے دوش پہ پکا ہونے دیا، ان کے نگینوں سے سجے سروں کو شان سے اٹھنا سکھایا، خود اعتمادی کی چھڑی ان کے ہاتھوں میں پکڑا کر اللہ کا نام لے کر اس کی امان میں دے کر دنیا کے سپرد کر دیا۔ اور پھر دنیا نے دیکھا، ریشم کی پریوں جیسی بیٹیوں نے اڑان بھرنی سیکھ لی، وہ پریاں جن پہ دنیا رشک کرتی ہے، جن کی مثالیں آج دی جاتی ہیں، جو کبھی بھی تندیے باد مخالف کے آگے گر بھی جائیں تو نازک پروں میں اڑان بھر کے پھر سے اڑنے لگتی ہیں۔
इस नशे व फराज की वादी जिसे दुनिया कहते हैं, वो इसमें गिरती हैं, चोट खाती हैं, संभलती हैं, लेकिन हार नहीं मानती, क्योंकि उन्होंने माँ बाप का सर झुकने नहीं देना। उनके वालिदैन के राशाज़दा जख्मी हाथों ने खारदार फसल बिलाखिर काट ही ली है। अब उस ज़मीन पे रेशमी आंचलों जैसी फसल लहलहाती है। खाकान बड़ी मोहब्बत से अपनी रेशम को देखता है, जिसके आंचल ने उसे कैद कर लिया था, और रेशम सजदा शुक्र बजा लाती है कि देर से सही, लेकिन उसने सही रंगों का इंतखाब किया। अपनी बेटियों को हर हुनर के साथ उसने खुद एतमादी का हुनर भी दिया था। अब वो दुनिया की आंखों में आंखें डाल के बात कर सकती थी। अब रेशम के अंदर ये घबराहट नहीं थी कि कोई उसकी बेटी को ये ना कह दे कि इस माँ की बेटियां हैं। जिस माँ की भी बेटियां हैं अब उसी माँ की रहेंगी। लेकिन मुआशरे की इस कड़वी बात का जवाब आंसू, आह या वावेला हरगिज नहीं, बल्कि उसकी बेटियों का वो अमल होगा जो करके वो साबित करेंगी कि हाँ, हम उस माँ की बेटियां हैं जिसने अगरचे नादानी में एक गलती की थी, लेकिन फिर उस गलती को सुधारने के लिए भी हर अच्छा अमल किया था। बेशक अल्लाह भी अपने बंदों के गुनाहों को सच्ची तौबा ताइब के बाद माफ़ कर दिया करता है, तो फिर यह मुआशरा क्यों नहीं। सो उसने अपनी ज़हीन बेटियों मिशाल और तानिया दोनों को पढ़ाया था। मिशाल ने MBBS किया था तो तानिया चार्टर्ड अकाउंटेंट थी। एक की शादी अपनी फुफ्फो के यहाँ हुई थी तो तानिया की शादी अपने ही उस क्लास फेलो से हुई थी जिसे दौरान तालीम वो पसंद करती थी। हाँ, यही तो वो रंग थे जिनसे रेशम ने अपनी बेटियों के पर रंग दिए थे कि मुआशरे में बाहर निकलते हुए उन्हें कोई भी अच्छी बुरी बात दरपेश हो तो सबसे पहले अपनी माँ को बताएं। जवानी में किसी को पसंद करना उतना बड़ा गुनाह नहीं जितना बड़ा हमारा मुआशरा उसे बना दिया करता है। तानिया ने अपनी माँ को बताया था और माँ की भरपूर तारीफ और बाप की पसंदीदगी के बाद ही तानिया की पसंद की जगह पे उसकी शादी हुई थी। बाज़ गुनाह ऐसे हैं जो गुनाह होते नहीं, लेकिन हमारा मुआशरा उन्हें गुनाह बना दिया करता है। जिस तरह रेशम की एक छोटी सी खता को तमाम उम्र उसके माथे पे एक गुनाह की मानिंद सजा दिया गया था। काश जिस वक्त रेशम के कदम उठाने लगी थी उसकी माँ ने भी उसे इतने एतमाद और मोहब्बत से ज़माने की ऊंच नीच समझाई होती तो शायद आज रेशम की कहानी में इतने दर्द, इतनी तकालीफ ना होती। लेकिन एक बात तो रेशम ने अपनी ज़िंदगी से अख़ज़ कर ली है कि हर तकलीफ़, हर मुसीबत, हर आजमाइश आने वाले वक्त में हमें मज़ीद निखारती है। जिस तरह जल जल के ही तो सोना कुंदन बना करता है, जिस तरह रेशम का कीड़ा अपने गिर्द रेशम बुनता रहता है, फिर या तो रेशम बचता है या रेशम का कीड़ा। यही थी रेशम की कहानी। उसकी तकालीफ ने भी उसकी ज़िंदगी को ऐसा ही रेशमी बना दिया था जिसका फ़ायदा अब उसकी बेटियां या उसकी कहानी सुनने वाले सामेईन ही उठा सकते हैं।